में यही ख्याल आता है कि बहुत ही जल्द इस दुनिया पर कयामत जाहिर होने वाली है। कयामत के सही वक्त का इल्म तो सिर्फ अल्लाह को है, लेकिन कयामत के जाहिर होने से पहले कुछ निशानियां हैं जो कि हमारे प्यारे आका हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें बताई है, और आज इन निशानियों को हम अपने इर्द गिर्द पूरा होते देख। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है साना खैरियत से। और इंशाल्लाह जिस वीडियो पर रिएक्शन देने आ रहे हैं, नूर हदीस चैनल का नाम है। इनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप लोग इसे सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। बड़ी इम्पोर्टेंट वीडियो है और बहुत अच्छी वीडियो है, बहुत इबरतनाक वीडियो है। दोस्तों, मेरे भाइयों, हम सब जानते हैं क़यामत आएगी और वो ज़रूर आएगी। क़यामत की बहुत सी निशानियाँ हमारे प्यारे आका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई थी। लगभग वो अच्छी निशानियाँ पूरी हो चुकी हैं, कुछ निशानियाँ पूरी होना बाकी है। तो आज ये हम इस वीडियो के ज़रिए से यह जानने की कोशिश करेंगे कि कौन कौन सी निशानियाँ पूरी हो चुकी हैं, कौन कौन सी निशानियाँ पूरी होने वाली हैं क़यामत की, जो क़ुर्ब क़यामत आएगी। वैसे तो जिस इंसान की मौत अगर हो गई तो उसके लिए क़यामत वही है, लेकिन क़यामत का जो एक बड़ा मुकर्रर दिन किया गया है, जो पूरी दुनिया फ़ना हो जाएगी, उसे ही क़यामत कहते हैं। जो पूरा सब कुछ ख़त्म हो जाएगा उसे क़यामत कहते हैं। तो आइए यही जानने की कोशिश करते हैं इस वीडियो के ज़रिए से। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, अच्छी लगे तो शेयर करिएगा और लाइक करिएगा। तो चलिए बिना देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं, उसके बाद फिर बात करते हैं। दोस्तों, आज हमारी दुनिया का जो हाल चल रहा है उसे देखकर हमारे जहन में यही ख्याल आता है कि बहुत ही जल्द इस दुनिया पर कयामत जाहिर होने वाली है। कयामत के सही वक्त का इल्म तो सिर्फ अल्लाह को है, लेकिन कयामत के जाहिर होने से पहले कुछ निशानियां हैं जो कि हमारे प्यारे आका हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें बताई है, और आज इन निशानियों को हम अपने इर्द गिर्द पूरा होते देख भी रहे हैं। ये वो निशानियां हैं जो कुर्बे क़यामत के वक्त पेश आने वाली है। प्यारे दोस्तों, जब भी ये सभी निशानियां पूरी हो जाएंगी तो क़यामत जाहिर हो जाएगी। वैसे तो मुसलमान होने के नाते हमें हर वक्त अपनी आखिरत का ख्याल करना चाहिए और आखिरत की तैयारी में लगे रहना चाहिए। हमें हर वक्त अल्लाह का खौफ होना चाहिए और हमेशा क़यामत के लिए तैयार रहना चाहिए। वैसे अगर किसी की ज़िंदगी ख़त्म हो गई तो उसके लिए क़यामत ही है, लेकिन असल में दुनिया का पूरी तरह से खात्मा हो जाना ही असल क़यामत है। क़यामत से पहले हमारी दुनिया में तीसरी जंग अजीम की शुरुआत होगी और इसके आसार हमें आज दिखाई दे रहे हैं। दोस्तों, क़यामत की निशानियों में कई सारी निशानियां पूरी भी हो चुकी है और कुछ ऐसी है जो आज पूरी हो रही है। प्यारे दोस्तों, हदीस में बताया गया है कि कुर्बे क़यामत के नज़दीक जब दज्जाल हमारी ज़मीन पर आएगा तो उस वक्त जो मुसलमान हमारी इस दुनिया में होंगे, दज्जाल खुद को उनका मसीहा बताएगा, और वो मुसलमान जिनके ईमान कमज़ोर होंगे वो दज्जाल की पैरवी करने लगेंगे। ये मुसलमान दज्जाल को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का एक रूप समझेंगे और ईमान के रास्ते से भटक जाएंगे। प्यारे दोस्तों, हमारे प्यारे आका हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हम मुसलमानों को आगाह किया है कि दज्जाल के ज़हूर से 3 साल पहले हमारी दुनिया के हालात एक ख़ास डगर पर चल रहे होंगे। इसके अलावा क़यामत की निशानियों में एक निशानी ये भी होगी कि उस वक्त घोड़े सस्ते होंगे और बैल महंगे होंगे, और ये चीज़ इसलिए बयान की गई है क्योंकि उस दौर में सबसे पहले दुनिया में रहने वाले सभी इंसानों को बहुत ज़्यादा सूखे का सामना करना पड़ेगा। लोगों के पास खाने के लिए कुछ भी नहीं होगा और वह भूख से तड़प रहे होंगे। बैलों की मदद लेकर खेतीबाड़ी करेंगे, जबकि जंगों और सवारी के लिए घोड़ों का इस्तेमाल आम हो जाएगा। लोगों को भूख और प्यास जैसी कई सारी तकलीफ़ों का सामना करना पड़ेगा। खाने के लिए लोगों के पास ना तो ज़्यादा अनाज रहेगा और ना ही पीने के लिए पानी रहेगा। दज्जाल के ज़हूर से पहले शदीद सूखा पड़ेगा और इंसानों में पहला साल ऐसा होगा कि अल्लाह की ज़मीन के ऊपर 1/3 बारिश और 1/3 पैदावार को पूरी तरह से ख़त्म कर देगा। और जैसे ही दूसरे साल का आगाज़ होगा तो अल्लाह ताला ज़मीन से 2/3 बारिश और 2/3 पैदावार को पूरी तरह से ख़त्म कर देगा। और जैसे ही तीसरे साल की शुरुआत होगी, अल्लाह के हुक्म से ज़मीन पर से बारिश और पैदावार पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। हमारी ज़मीन का कोई भी टुकड़ा अनाज पैदा नहीं कर सकेगा। पूरी ज़मीन खुश्क और बंजर हो जाएगी। ना तो ज़मीन के ऊपर कोई घास उगेगी, ना पेड़ों में कोई फल आएगा और ना ही कोई अनाज उगेगा। और वो सभी जानवर जो घास से चरते हैं वो भूख की वजह से ख़त्म होने लगेंगे। कोई भी बाकी नहीं रहेगा सिवाय उसके जिसे अल्लाह चाहेगा। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इस बयान पर सहाबा इकराम ने अर्ज़ किया कि जब ज़मीन के ये हालात होंगे तो इंसान जिंदा कैसे रहेगा और इस भूख प्यास का सामना किस तरह से होगा। तो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, सुबहान अल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह। ये वो तस्बीह है जो उस वक्त के मुसलमानों के लिए ग़िज़ा का काम करेगी। इसके अलावा दज्जाल यहूदियों की नस्ल का होगा। और दोस्तों, जैसा कि आज हम अपनी दुनिया के हालात देख रहे हैं, जिस तरह दज्जाल हमारी दुनिया पर जुल्म ढाने वाला है, ठीक उसी तरह से आज भी हमारी दुनिया में मजलूमों पर जुल्म ढाया जा रहा है। इन सब चीज़ों को देख कर पता चलता है कि दुनिया के अंदर बहुत ही जल्द एक बहुत बड़ी जंग की शुरुआत हो सकती है, जिसे तीसरी जंग अजीम भी कहा जाता है, यानी 3rd वर्ल्ड वॉर। और ये भी क़यामत की एक बहुत बड़ी निशानी है। इसके अलावा ये भी बताया गया है कि हम मुसलमान अपनी आंखों से क़यामत की निशानियों को मुकम्मल होते हुए देखेंगे। प्यारे दोस्तों, ये बात तो हम सभी जानते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दी गई ये तमाम पेशन गोइयाँ किसी भी कीमत पर गलत नहीं हो सकती और इन निशानियों को पूरा होना ही है।
اسی لیے ضرورت ہے ہمیں ان سب نشانیوں پر غور کرنے کی۔ اس کے علاوہ ایک روایت میں یہ بھی عرض کیا گیا ہے کہ جب قیامت آئے گی تو وہ ایسا وقت، ایسی گھڑی ہوگی کہ جو انسان جس حالت میں ہوگا وہ اسی حالت میں رک جائے گا، یعنی کہ جو انسان جو کچھ بھی کر رہا ہوگا وہ وہی کرتا رہ جائے گا۔ اگر کوئی شخص روٹی کا ایک لقمہ منہ میں رکھنے والا ہوگا تو اس کو اتنی مہلت بھی نہیں ملے گی کہ وہ اس لقمہ کو اپنے منہ تک لے جائے، یہ نوالا بھی وہی رہ جائے گا۔ دوستو، اس مثال سے یہ مراد ہے کہ مسلمانوں کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ قیامت اس طرح سے ظاہر ہونے والی ہے کہ انسان کو سنبھلنے تک کا موقع نہیں مل پائے گا۔ اس کے علاوہ کئی روایتوں میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ قیامت کے آنے سے پہلے ایک ایسی ہوا چلے گی جس سے سبھی ایمان والوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ ہماری زمین پر ایک بھی مسلمان زندہ نہیں بچے گا، جو لوگ زندہ ہوں گے ان میں ایک بھی ایمان والا نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ ایک حدیث میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جب قیامت آئے گی تو قیامت سے 30 سال پہلے دنیا کے اندر بچوں کی پیدائش کو روک دیا جائے گا، یعنی کہ قیامت آنے سے 30 سال پہلے زمین پر کوئی بچہ پیدا نہیں ہوگا، اور ایسا اسی لیے بتایا گیا ہے کیونکہ قیامت کسی بھی بچوں کے اوپر ظاہر نہیں ہوگی۔ دوستو، بچے کسی بھی مذہب کے ہو وہ بے گناہ اور معصوم ہوتے ہیں، اور اسی لیے وہ بچے جو بڑے ہونے سے پہلے اس دنیا کو چھوڑ کر چلے جاتے ہیں ان کے لیے قیامت نہیں ہے، اور اسی لیے قیامت کی سب سے بڑی نشانی ہے کہ قیامت کے آنے سے پہلے کوئی بھی بچہ پیدا نہیں ہوگا، اور ہماری دنیا میں جتنے بھی بچے موجود ہوں گے وہ قیامت کے آنے سے پہلے بالغ اور سمجھدار ہو جائیں گے۔ پیارے دوستو، آج ہم جس دور میں جی رہے ہیں وہ دور غلامی کا ہے۔ دیکھا جائے تو آج ہم مغربی دیشوں کے غلام ہیں۔ آپ نظر اٹھا کر جتنے بھی مسلم ملکوں کو دیکھیں گے ان کا زیادہ تر نظام مغربی دیشوں کے مطابق ہی چل رہا ہے، سب کچھ ڈالرز کے مطابق چلتا ہے۔ دوستو، اس دور کے بعد ایک ایسا دور آنے والا ہے جس کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے عرض کیا ہے کہ ایک وقت میں اللہ نے میرے لیے پوری زمین کو لپیٹ دیا تھا، یعنی کہ میں نے اس زمین پر موجود سارے مشرق دیکھ لیے اور سارے مغرب بھی دیکھ لیے، اور تم لوگ سن لو کہ ایک نہ ایک دن میری امت اس دنیا کی ہر علاقے پر قائم ہو کر رہے گی۔ مجھے زمین کو لپیٹ کر اور سکوڑ کر دکھایا گیا ہے۔ اس اشارے سے یہ بات تو ثابت ہوتی ہے کہ قیامت سے پہلے ایک دور ایسا آنے والا ہے کہ پوری دنیا میں مسلمانوں کے حالات بہتر ہو جائیں گے۔ لیکن دوستو، اس وقت حالات کچھ اور ہی نظر آ رہے ہیں۔ ابھی اس دنیا کے حالات دیکھ کر ایسا تو نہیں لگتا کہ ہم مسلمانوں کے حالات سب سے اچھے ہو جائیں گے، لیکن ایک بات تو طے ہے کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بیان کی گئی ہر پیشن گوئی بالکل سچ ہوگی۔ آپ کی ہر پیشن گوئی قیامت سے پہلے سچ ہونی ہے۔ آج ہم مسلمان دنیا کے حالاتوں سے کافی زیادہ خوف زدہ اور پریشان ہیں، لیکن ایک نہ ایک دن اس دنیا پر مسلمانوں کے حالات بہتر ہوں گے، اور یہ قیامت سے پہلے ضرور ہوگا۔ اور بس اس بات کا اندازہ کسی کو نہیں ہے کہ یہ قیامت کب اور کس وقت آئے گی۔ ایسے بہت سے لوگ جو سوال کرتے ہیں قیامت کب آئے گی، ایسے میں آپ کو بتا دے آج نہیں تو کل قیامت آنے ہی والی ہے۔ آئیے قرآن اور حدیث سے اب جانتے ہیں قیامت کب آنے والی ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت آنے سے پہلے دجال کا ظاہر ہونا 10 بڑی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ مطلب قیامت آنے سے پہلے دجال کا دنیا میں ظاہر ہونا، اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام 7 سال لوگوں میں رہیں گے۔ یہ دور ایسا دور ہوگا جس میں 2 انسانوں کے بیچ ذرا بھی دشمنی نہ ہوگی۔ اے انسانوں، تم کو مرنا ہے، اور مرنے کے بعد جی اٹھنا ہے، اور جی اٹھ کر پیدا کرنے والے مالک کے سامنے جواب دہی کرنا ہے۔ قرآن اور حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ قیامت کی 10 نشانیاں قیامت آنے سے پہلے دکھائی جائے گی۔ نمبر 1، دجال کا ظاہر ہونا۔ نمبر 2، سورج کا پورب کے بجائے پشچم سے نکلنا۔ نمبر 3، یاجوج ماجوج کا نکلنا۔ نمبر 4، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا آسمان سے زمین پر آنا۔ نمبر 5، جھوٹ کو سچ کر کے دکھانا عام ہو جائے گا۔ پیارے دوستو، اس کا مثال آج کی میڈیا۔ نمبر 6، بیٹا بیٹی اپنے ماں باپ کی نافرمانی کرنے لگیں گے۔ نمبر 7، عورتوں کی تعداد مردوں سے زیادہ ہوگی۔ عورتیں ایسا لباس پہننا شروع کر دے گی جس میں سے جسم صاف نظر آئے گا۔ ہر طرف ننگا ناچ ہوگا۔ گھر گھر میں موبائل، ٹی وی، بے حیائی، ننگا ناچ عام ہوگا۔ قیامت کی یہ بھی نشانی ہے کہ لوگ آسمان چھوتے ہوئے عمارت بنائیں گے۔ تو دوستو یہ تمہارا ریئیکشن جو ہم نے دیکھا قیامت کی کچھ نشانیاں، اور لگ بھگ وہ نشانیاں پوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، جیسے کہ بے حیائی، عورتوں کو کپڑا اس طرح سے پہننا کہ ان کا جسم ڈھکے، اور گھر گھر موبائلوں کی مطلب جس کی بات دیکھو موبائل، ہر گھر سے گانے کی ناچ گانے کی آواز آنا، یہ سب قیامت کی ہی نشانیاں ہیں۔ ہاں، بڑی نشانیاں بھی ظاہر نہیں ہوئی ہیں، جیسے کہ کانا دجال آنا، یاجوج ماجوج کو آنا، یہ سب بڑی نشانیاں ہیں جب ایک دم دنیا ختم ہونے کے کگار پہ ہوگی، ایک دم قیامت ایک دم قریب میں ہو جائے گی۔ بہرحال یہ سب قیامت کی ہی نشانیاں ہیں جو آج ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے، ہمارے ہر طرف دنیا میں پھیلا ہوا ہے، فتنہ فساد پھیلا ہوا ہے، ہر طرف وہی ننگا ناچ گانا، بے حیائی، بے شرمی ہے، اور خاص کر کے عورتوں کو اس چیز کے بارے میں سوچنا چاہیے، الٹے سیدھے کپڑے پہن کے گھر سے باہر نکلنا، تو یہ سب قیامت کی ہی نشانی ہے۔
تو امید ہے یہ ویڈیو آپ لوگ اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو شیئر کریے گا اور لائک کریے گا. پھر ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.